یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام، بچوں کی شام۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ پیارے بچوں اور گرڈس مندی شنگ ناظرین، ویلکم ٹو پروگرام بچوں کی شام۔ جی آپ سب کو پروگرام بچوں کی شام میں خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم کہتے ہیں، مرحبا کہتے ہیں۔ پیارے بچوں اور گرڈس مندی شنگ ناظرین، آج سب سے پہلے میں آپ کو درود پاک کی فضیلت سناتا ہوں۔ اللہ کریم کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جسے یہ پسند ہو کہ اللہ پاک کی بارگاہ میں پیش ہوتے وقت اللہ پاک اس سے راضی ہو تو اسے چاہیے کہ مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے بچوں اور گرڈس مندی شنگ ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ سب؟ پیارے بچوں اور گرڈس مندی شنگ ناظرین، آئیں بڑھتے ہیں پہلے سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے تلاوت قرآن پاک۔ بچوں کی شام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی سعد بھائی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ جی سعد بھائی کون سی سورت کی تلاوت سنائیں گے؟ سورۃ اللہب۔ جی سنائیں۔ پیارے بچوں اور کڈس بندشوں کے ناظرین، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ جہاں پر تلاوت قرآن پاک ہوتی ہے وہاں پر اللہ پاک اپنی رحمتوں کا نزول فرماتا ہے۔ ہم سب کو چاہیے کہ مطبوع احترام سے تلاوت قرآن پاک سنائیں۔ جی شروع فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد، صدق اللہ العظیم۔ آمین، سبحان اللہ،
माशा अल्लाह। अल्लाह पाक आपको बार बार हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फरमाए। अल्लाह पाक आपको बार बार मीठा मदीना दिखाए। प्यारे बच्चों और किड्स बंदी के नाज़रीन, तिलावत कुरान पाक के बाद हम करते हैं आपसे आज के सवाल। बच्चों की शाम। जी, आज के सवाल के मैं आपको बताता चलूँ। आज के सवाल ये कि बताएं जन्नती जवानों के सरदार कौन होंगे। प्यारे बच्चों और किड्स बंदी के नाज़रीन, आए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। बच्चों की शाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, कैसे हैं अनस भाई आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी अनस भाई, कौन सी नात सुनाएंगे? दुरूद शरीफ। जी सुनाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद। हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद। हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद। तावीज़ घर बना गए, तावीज़ घर बना गए सल्ले अला मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। मीठा मदीना दूर है जाना जरूर है। मीठा मदीना दूर है जाना जरूर है। मीठा मदीना दूर है जाना जरूर है। जाना गमे जरूर है, जाना गमे जरूर है, जाना जरूर है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुँह मांगे पाएंगे। मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुँह मांगे पाएंगे। मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुँह मांगे पाएंगे। सरकार में न लागना, सरकार में न लागना, हाजत अगर की है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद।
مدفن بنے ہمارا، مدفن بنے ہمارا سرکار کا مدینہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اتار قافلہ تو گیا تم بھی اٹھ چلو، اتار قافلہ تو گیا تم بھی اٹھ چلو، اتار قافلہ تو گیا تم بھی اٹھ چلو۔ منزل اگرچہ دور ہے، منزل اگرچہ دور ہے، جانا ضرور ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ انس بھائی، اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھا مدینہ دکھائے، اللہ پاک آپ کو بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے، اللہ پاک ہم سب کو بار بار میٹھا مدینہ دکھائے، اللہ پاک آپ کو امیر اہل سنت کے ساتھ حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے۔ پیارے بچے اور کڈس منتی چنگے ناظرین، آئیں بڑھتے ہیں سیگمنٹ اتار و اہل اتار کی طرف۔ بچوں کی شام، پیارے بچوں، آپ کو ایک سچی کہانی سناؤں؟ بنی اسرائیل کا ایک بہت گناہ گار آدمی سخت گرمیوں کی دوپہر میں کسی جگہ سے گزرا، جنگل میں سے، تو ایک عبادت گزار شخص ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا اور بادل اس پہ سایہ کر رہے تھے، تو یہ بڑا متاثر ہوا کہ تو کوئی بہت اللہ کا نیک بندہ ہے، پہنچا ہوا آدمی ہے، تو چلو اس کے پاس میں بیٹھ جاتا ہوں تاکہ مجھے بھی برکت ملے۔ یہ قریب جا کے بیٹھ گئے تو وہ جو پرہیزگار آدمی تھے ان کو اچھا نہیں لگا، ناگوار گزرا اور حقارت سے اس کو ہلکا جانتے ہوئے، گھٹیا جانتے ہوئے کہ میں ایسا نیک آدمی اور تو ایسا برا آدمی، اور میرے پاس نہ بیٹھ گیا، چل چل میرے پاس نہیں بیٹھو۔ تو وہ گناہ گار جو تھا وہ اٹھ گیا، تو وہ چلا تو بادل اس نیک آدمی، وہ پرہیزگار آدمی کے سر سے ہٹ کر اب اس کے سر پہ سایہ کرنے لگے۔ اور اس وقت کے ایک جو نبی تھے علیہ السلام، ان کو اللہ پاک نے ان کے پاس بھیجا اور ان کو پیغام دیا کہ دونوں اپنے اپنی عمل نئے سرے سے شروع کرو، کہ گناہ گار کے اچھے خیال، نیک خیال کی وجہ سے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے گئے، اور اس شخص نے، جو پرہیزگار نے تکبر یعنی پرائیڈ کیا، اس کی ساری نیکیاں ختم کر دی گئی۔ پیارے پیارے بچوں، کسی کو بھی گھٹیا نہیں سمجھنا چاہیے۔ جیسے کوئی بچہ ذہین ہوتا ہے، ہوشیار ہوتا ہے، تو جو کم ہوشیار ہے اس کو لگا اس کو جاتا نہیں ہے، تو میں نے اس کو گھٹیا سمجھا کہ میں اچھا ہوں، یہ اچھا نہیں ہے، تو یہ نہیں سمجھنا چاہیے صاحب۔ تو تکبر جو ہے یہ بہت بری چیز ہے، اور اللہ پاک تکبر کرنے والوں سے ناراض ہوتا ہے۔ ہاں، جو اپنے آپ کو دوسرے سے بہتر یعنی بیٹر، اسمارٹ سمجھے اور دوسرے مسلمان کو مائنر سمجھے، تو یہ تکبر کہلاتا ہے۔ اور تکبر بہت بری چیز ہے، حدیث پاک میں کہ جس کے دل میں رائی برابر تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اور ایک اور حدیث پاک میں ہے، اللہ پاک کے پیارے پیارے آخری نبی مکی مدنی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن تکبر کرنے والوں کو انسانی شکلوں میں چوٹیوں کی مانند اٹھایا جائے گا، ہر
जानिब से उन पर जिल्लत तारी होगी। इन्हें जहन्नम के बूलस नामी कैद खाने की तरफ हाका जाएगा और बहुत बड़ी आग उन्हें अपनी लपेट में लेकर उन पर गालिब आ जाएगी। उन्हें तीनतुल खबाल यानी जहन्नमियों की पीप पिलाई जाएगी। बच्चों की शान। माशाल्लाह, ये था हमारा सेगमेंट अत्तारो अले अत्तार। प्यारे बच्चों, अगर संबंधी चाहिए नाज़रीन, आए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है इम्तिहान आपकी अकल का। बच्चों की शान। जी सेगमेंट है इम्तिहान। जी सेगमेंट में होते हैं सवालात और आप देते हैं उसके जवाब। जी तैयार हैं? जी। रेडी हैं? जी। चलें, अब सवाल नंबर 1 करने जा रहा हूँ। पहला सवाल, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत बर्थ किस शहर में हुई? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बर्थ किस शहर में हुई? जी आप जवाब दें। बच्चों की शान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरा नाम मोहम्मद माज है। जी माज हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत मक्के के शहर में हुई। मक्के शहर में हुई, ये कह रहे हैं मक्के शहर में ही हुई, और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी मक्का शहर ही है और मक्के के शहर में नहीं हुई, मक्का शहर है और आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। जी अगला सवाल, बताएं लफ्ज मस्जिद में कितने हुरूफ हैं? लफ्ज मस्जिद में कितने हुरूफ हैं? जी आप जवाब दें। बच्चों की शान। सवाल दोहरा देता हूँ, लफ्ज मस्जिद में कितने हुरूफ हैं आप बताएं। 4। 4 कंफर्म। आपका नाम? मोहम्मद अनस रज़ा कादरी। जी अनस भाई। जी अनस भाई ने जवाब दिया 4। कौन कौन कहते हैं 4 दुरुस्त जवाब है? जी 4 दुरुस्त जवाब है। अफीफ भाई भी कह रहे हैं, यहाँ पर मौजूद हमारे हाजरीन भी कह रहे हैं, और 4 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। ये ले अनस भाई। जी अगला सवाल, बताएं दरख्त को इंग्लिश में क्या कहते हैं? दरख्त को इंग्लिश में क्या कहते हैं? जी ये बताना चाहेंगे, इसको दें। जी पेड़। दरख्त को इंग्लिश में क्या कहते हैं? ये कह रहे हैं पेड़। चलें आप बता दें। ट्री। ट्री। जी ट्री कह रहे हैं ये। आपका नाम क्या है? गुलाम तोहा। जी गुलाम तोहा भाई कह रहे हैं ट्री, और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मैंने सवाल किया था कि दरख्त को इंग्लिश में क्या कहते हैं, और गुलाम तोहा भाई ने जवाब दिया ट्री, और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त। अच्छा अब बताएं कि ट्री की स्पेलिंग कौन सा रहेगा? जी चलें आप सुना दें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी TREE। TREE, और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा बताएं कि नंबर है आप कोई 10,000 में कितने जीरो आते हैं? ये बताएंगे। जी आपने जवाब दिया था, ये आपका तोहफा। जी मैंने पूछा है कि बताएं 10,000 नंबर में कितने जीरो आते हैं? जी आपने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आपका नाम? मेरा नाम बुरहान अहमद है। जी बुरहान भाई। 10,000 को 10,000 के 4 जीरो होते हैं। 4 जीरो होते हैं, और इनका जवाब कौन बताएगा दुरुस्त है या नहीं? जी बताएं। दुरुस्त है। दुरुस्त है। जी अफीफ वो माज भाई कह रहे हैं दुरुस्त है। अच्छा कौन कौन कहते हैं इनका जवाब वाकई में दुरुस्त है? अच्छा, और हमारे बुरहान भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मैंने सवाल किया था कि बताएं 10,000 में कितने जीरो आते हैं, और हमारे बुरहान भाई ने जवाब दिया 4, और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। प्यारे बच्चों के नाज़रीन, आए बढ़ते हैं सेगमेंट जिसका नाम है हमारे बच्चे की तरफ। बच्चों की शान। मदनी मुझसे क्या है, मुझे अपनी
अलैकुम, मैं हूँ ज़हरा मुजर कराची से। आज मैं आपको 3 ज़बानों में मदनी मकसद सुनाऊंगी। मुख्य पंजी आई सज्जी दुनिया जे माढ़ों जी इस्लाह जी कोशिश करनी आहे। I must strive to reform myself and people of the entire world. मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। जज़ाकल्लाहु खैरा। मेरा नाम ज़ैनब सीड है। मैं मुजफ्फराबाद से अर्ज कर रहा हूँ। मैं आज नारे लगाऊंगा, हर सहाबियाते नबी जन्नती जन्नती, हज़रत सिद्दीक भी जन्नती जन्नती, और उमर फारूक भी जन्नती जन्नती, उस्मान गनी जन्नती जन्नती जन्नती। किडमन चैनल, हमारा मदनी चैनल। मेरा नाम शाहबान है। मैं शाहपुर जाना से बात कर रहा हूँ। मैं आज आपको नाच सुनाऊंगा। मैनू शौक मदीने जावण दा, मेरे दिल विच हसरत और नहीं, आका तेरी मर्जी है, साडा ते कोई और नहीं। मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अब्दुर्रहमान है। मैं जिला खान से अर्ज कर रहा हूँ। आपका प्रोग्राम बहुत प्यारा चल रहा है, जिससे हमारे दिल में बहुत सारी सफ़ा हो रहा है। अल्लाह ताला आपको नज़र बद से बचाए। आज मैं आपको नारे सुनाऊंगा। हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, हसन और हुसैन भी जन्नती जन्नती, फातिमा और अली जन्नती जन्नती। किडमनी चैनल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम तासीम है। मैं बाबर नगर से बात कर रहा हूँ। मैं आपको अपना मदनी मकसद सुनाना चाहूँगा। मुझे अपनी और सारे दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह जवजल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मदीना है। मैं कराची से बात कर रही हूँ। मैं आपको एक नाच सुनाऊंगी। तेरे सदके में आका सारे जहां को दीन मिला, बेदीनों ने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरे सदके में आका सारे जहां को दीन मिला, बेदीनों ने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, माफी कल्बी गैरुल्लाह, नूरे मोहम्मद सल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाह। किस मदनी चैनल? हमारा मदनी चैनल। मेरी बात सारिया है। मैं से बात कर रही हूँ। आज आपको टाइटल कलाम सुनाऊंगी। या अल्लाह तेरे जिक्र सही दिन अपना हो तमाम, बदों की शाम जज़ाकल्लाहु खैरा। किस मदनी चैनल? हमारा मदनी चैनल। रब्बी जल्लल्लाह, माफी कल्बी गैरुल्लाह,
पढ़ फिर। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद उमर है। मैं नाला खुल से बात कर रहा हूँ। आज मैं आपको घर से बाहर निकलने की दुआ सुनाऊंगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। किड मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। बच्चों की शान। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आप सबको बार बार मीठा मदीना दिखा। अल्लाह पाक आपको बार बार हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फरमाए। जी, जो दुआ थी घर से बाहर निकलने की, वो कुछ गलती हुई थी तो मैं दोहरा देता हूँ। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। प्यारे बच्चे, घर से बंदी शेख नाज़रीन, आए बढ़ते हैं आपकी कॉल्स की तरफ। मेरा नाम असार अंतारी है। मैं कराची से बात कर रहा हूँ। मैं मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों के इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। किड्स फनी चैनल हमारा मदनी चैनल। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छी कॉल की। कि हमारा मदनी मकसद क्या हो गए? और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जी, नेक्स्ट कॉल दे। आज के सवाल का जवाब है जन्नत के जवानों के सरदार हजरत हुसैन और हजरत इमाम हसन। जी इंशाअल्लाह दुरुस्त जवाब मैं भी प्रोग्राम का एंड में दोहराऊंगा, जवाब सुन लीजिएगा। जी, नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम हीरा अफ्तारिया है। मैं चिश्तिया शरीफ से बात कर रही हूँ। मैं आपको आज अपना मदनी मकसद सुनाऊंगी। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। जज़ाकल्लाहु खैरा। जज़ाकल्लाहु खैरा, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमारे प्रोग्राम बच्चों की शाम में कॉल की। जी, नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम हसन अतारी है। मैं कराची से बात कर रहा हूँ। आज के सवाल का जवाब है हजरत इमाम हसन हजरत इमाम हुसैन। जज़ाकल्लाहु खैरा। किस मदनी चैनल? हमारा मदनी चैनल। जी, आपने इस सवाल का जवाब दिया हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा। और इंशाअल्लाह मैं भी प्रोग्राम का एंड में दुरुस्त जवाब दोहराऊंगा। जी, नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम मारूफ अली है। मैं भागलपुर से बोल रही हूँ। मैं आज आपको मदनी मकसद सुनाऊंगी। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। मुझे आपका शो बहुत अच्छा लगता है। जी, आप खुद भी देखें हम प्रोग्राम हमारे बच्चों की शाम देखें, और हमारे प्रोग्राम में बच्चों की शाम शो नहीं है, और आप दूसरों को भी इसकी दावत दें। जी प्यारे बच्चों, अगर इसमें चाहिए नाज़रीन, आए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है तज़किरा है कुरान में। बच्चों की शान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूसुफ़ा भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह के रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी यूसुफ़ा भाई। प्यारे बच्चों, किड्स में चलेंगे नाज़रीन। कुरान करीम में जिन पर्सनैलिटीज़ का जिक्र, उनमें से आज हम अल्लाह पाक के एक बहुत ही प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के बारे में सुनने वाले हैं, और वो नबी हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। तो आइए सबसे पहले कुरान करीम की एक आयत सुनते हैं जिसमें आप अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमाया गया। पारा 23 सूरह साफ़ात की आयत नंबर 79 में अल्लाह पाक फरमाता है, सलामुन अला नूह फिल आलमीन। तर्जुमा कंजुल ईमान, नूह पर सलाम हो जहां वालों में। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम लोगों को बुरे कामों से रोकते और अच्छे काम करने का हुक्म देते। 950 ईयर्स आप लोगों को ईमान लाने का कहते रहे, मगर आपकी कौम ईमान ना लाई, बल्कि वो लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को सताते रहे, आपको तंग करते रहे और तकलीफ़ें देते रहे। आप अलैहिस्सलाम बेहोश हो जाते, मगर इतनी तकलीफ़ों के बाद उन लोगों के लिए दुआ फरमाते कि मेरा अल्लाह तो उन्हें माफ़ कर दे और उन्हें हदायत दे, क्योंकि वो लोग मुझे नहीं जानते। एक दिन अल्लाह पाक ने आपसे फरमाया, नूह, अब तक जो लोग ईमान ले आए हैं उनके सिवा और दूसरे लोग कभी भी ईमान नहीं लाएंगे। और अल्लाह पाक ने आप अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप एक कश्ती यानी बोट तैयार करें। आप अलैहिस्सलाम ने दरख्तों की लकड़ियों से एक कश्ती बनाई और उसमें
3 فلور تھے. جب کشتی تیار ہو گئی تو سب سے نیچے برڈز, خطرناک اینیملز وغیرہ تھے, اور سینٹر والے حصے میں بکری اور گائے جیسے جانور تھے, اور سب سے اوپر والے حصے میں آپ خود اور آپ پر ایمان لانے والے تھے. جب طوفان آنے لگا تو آپ علیہ السلام نے کشتی میں سب اینیملز کا ایک ایک پیئر اپنے ساتھ لے لیا. 72 لوگ تھے جو آپ پر ایمان لائے, وہ سب اس کشتی میں تھے. پھر ایک بڑا طوفان آیا اور ساری دنیا پانی سے بھر گئی, پوری دنیا پانی پانی ہو گئی. جو اس کشتی میں تھا صرف وہ بچا رہا, اور اس کے علاوہ انسان, جانور, پرندے سب ختم ہو گئے. جب برے لوگ ختم ہوئے تو اس طوفان کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی رکی, تو جو لوگ اس کشتی میں تھے ان سے دوبارہ یہ دنیا آباد ہوئی. سبحان اللہ, اللہ پاک ان برحمت ہو, ان کے صدقے ہم سب کی بے حساب مغفرت و آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. حضرت نوح علیہ السلام 950 سال لوگوں کو دعوت دیتے رہے اسلام کی. جزاک اللہ خیر, بہت بہت شکریہ, بہت اچھے, آپ نے بہت اچھا سنا. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھا مدینہ دے گا, اللہ پاک آپ کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے. پیارے بچوں اور کرسمس کے ناظرین, آئے بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے جملے بنائیے. بچوں کی شام. یہ سیگمنٹ ہے جملے بنائیے. اب اس میں ہوتا کیا ہے میں آپ کو بتاتا چلوں. اس میں ہوتا یہ ہے کہ میں آپ کو کچھ ورڈز بتاتا ہوں, اب پھر آپ نے بتانا ہے کہ اس سے کون سا جملہ بن سکتا ہے. اچھا, پہلا ورڈ بتا, مطلب کچھ 2-3 ورڈز بتاؤں گا انشاءاللہ. ٹالتا صدقہ کو بلاؤں. ٹالتا صدقہ کو بلاؤں. جی بتائیں. میرا نام محمد معاذ اتاری ہے. جی معاذ بھائی. صدقہ بلا کو ٹالتا ہے. صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے, ان کا جواب درست مان لیتے ہیں. سبحان اللہ. اچھا چلیں, اگلا میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں ورڈز. عربی زبان ہے قرآن میں. عربی زبان ہے قرآن میں. جی چلیں, ان کو قرآن میں عربی زبان ہے. نہیں. اور کون بتائے گا؟ عربی زبان ہے قرآن میں. جی انہیں کو دیں. قرآن عربی زبان میں ہے. قرآن عربی زبان میں ہے, اور ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. قرآن پاک عربی زبان میں ہے اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ زبان جنتیوں عربی ہے کی. زبان جنتیوں عربی ہے کی. جی ان کو دیں. جنتیوں کی زبان عربی ہے. جنتیوں کی عربی زبان ہے, ان کا جواب درست مان لیتے گئے. سبحان اللہ. پیارے بچوں اگر سمندی کے ناظرین, آئے بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے پیارے صحابہ. بچوں کی شام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی عفیف بھائی کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی عفیف بھائی. پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے پیارے صحابہ کرام میں سے آج ہم جن صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سننے والے ہیں وہ صحابی ابن صحابی جنتی ابن جنتی, ان کا نام محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. آئے آپ رضی اللہ عنہ کی لائف کی کچھ باتیں سنتے ہیں. آپ رضی اللہ عنہ کا پورا نام محمد بن ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے. آپ رضی اللہ عنہ کے ابو جان حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ بھی مشہور صحابی ہیں. آپ رضی اللہ عنہ کی جب پیدائش یعنی برتھ ہوئی تو ان کے ابو جان انہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے کر آئے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے آپ رضی اللہ عنہ کو کھجور چبا کر کھلائی, اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ہی آپ کا نام محمد رکھا. آپ رضی اللہ عنہ کو یزید کی فوج نے شہید کیا 63 ہجری میں. آپ رضی اللہ عنہ شہید ہوئے. اللہ پاک کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو. آمین بجائے نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. اللہ پاک ہم سب کو صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک آپ کو بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے. سب صحابیات بھی جنتی جنتی, چار یارانے نبی جنتی جنتی, حضرت صدیق بھی جنتی جنتی, اور عمر فاروق بھی جنتی جنتی, عثمان غنی جنتی جنتی, فاطمہ
حسن حسین بھی جنتی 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 جنتی. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آئیں بڑھتے ہیں آپ کی کال کی طرف. میرے پیارے رمضان بھائی، میں ہوں عائشہ تاریہ مرچنا آباد سے. میں آج آپ کے سوال کا جواب دوں گی. حضرت حسن اور حسین کیا بات رضا اس چمن ستارے کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. کڈز مدنی چینل جزاک اللہ خیرہ. جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارا پروگرام بچوں کی شام میں کال کیا. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھا مدینہ دکھائے. جی نیکسٹ کال. مدیان ہے میں تم سے بات کر رہا ہوں. جب کا اپنا بچوں کی شام بہت اچھا ہے. رمضان بھائی، آپ کے سوال کا جواب یہ ہے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین. جی نیکسٹ کال. میرا نام ہے محمد احمد الطاری اور میں ہوں محمد الحق الطاری شہر کی نیویارک سے. رمضان بھائی، آج کے سوال کا جواب ہے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما. جی جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے پروگرام بچوں کی شام میں کال کیا. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھا مدینہ دکھائے. پیارے بچوں کے بندی کے ناظرین، جو میں نے آپ سے آج کا سوال کیا وہ سوال یہ ہے کہ جنتی جوانوں کے سردار کون ہے، اور اس کا درست جواب ہے امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما. جنہوں نے صحیح جواب دیا، اللہ پاک ان کو بار بار میٹھا مدینہ دکھائے. اللہ پاک ان سب کی بلا حساب و کتاب جنت میں داخلہ عطا فرمائے. ہر صحابی نبی ہے حسن حسین بھی. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام بچوں کی شام کا وقت ختم ہوا. انشاءاللہ ہر جلد ملیں گے کل کے پروگرام میں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام، بچوں کی شام.